السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 27 لیسن آپ کو پڑھنا سکھاتا ہوں۔ اس سے پہلے میں بہت سے لیسن اپلوڈ کر چکا ہوں، آپ لوگ وہاں سے قرآن پاک پڑھنا سیکھ سکتے ہیں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، کمنٹس کیا کریں، یہ شیئر کا جو بٹن ہوتا ہے شیئر کا اس پہ کلک کر کے شیئر کر دیا کریں تاکہ آپ کی وجہ سے دوسروں تک ویڈیو پہنچ سکے۔ تو آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واو زبر تا وت، تا زبر تا وت، را زبر الف مد را وت را، کیا ہے یہ؟ وت را، حمزہ زیر ای، وت ترائی، با زیر بی، وترائبی، کیا ہے یہ؟ وترائی بی، با زیر بی، وترائبی۔ واو زبر نون ون، نون کھڑا زبر نا، ون نا، شین زیر شی، ون ناشی، طوا کھڑا زبر طوا، ون ناشطا، تا زیر تی، ون ناشطاتی۔ پھر دیکھ لیں، وت را وت رائی بی، با زیر بی، وترائی بی، ون ناشطاتی، ون ناشطاتی۔ آگے دیکھیں، واو زبر نون ون، نون کھڑا زبر نا ہے، ون نا، زا زیر زی، ون نا زی، عین کھڑا زبر آ، ون نا زی آ، تا زیر تی، ون نازعاتی، کیا ہے یہ؟ ون نازی، ون نازعاتی، ون نازعاتی۔ یہ کھڑا زبر کو تھوڑا سا کھینچتے ہیں اور یہ پہلے لفظ کے اوپر یہ مد جو تھا اس کو 5 الف کے برابر کھینچتے ہیں، لمبا پڑھتے ہیں، جیسے وترائبی۔ آگے دیکھیں، واو زبر سین وس، سین کھڑا زبر سا، وسا، با زیر بی، وسابی، ہا کھڑا زبر ہا، وسابحا، تا زیر تی، وسابحاتی، کیا ہے یہ؟ وسابحاتی۔ فا زبر سین فس، سین زبر الف سا، فسا، با زیر بی، فسابی، قاف کھڑا زبر قا، فسابقا، تا زیر تی، فسابقاتی، فسابقاتی۔ نورانی قاعدہ اگر شروع سے تمام ویڈیو کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو پلے لسٹ میں جائیں نورانی قاعدے کی چینل پہ، عابد راجہ چینل پہ، تو آپ کو باقی ویڈیوز پہ مل جائیں گی۔ فا زبر لام فل، میم پیشمو فل مو، دال زبر با دب، فل مدب بی، فل مدبی را، را کھڑا زبر را، فل مدبی را تی، فل مدبی را تی۔ آگے دیکھیں، تا پیش با تب، لام زبر سین لس، تب لس، سین زبر سا، تب لس سا، را زبر الف مد را، تب لس سرا، حمزہ زیر ای، تب لس سرائی، رو را پیش رو، تب لس، اس لام کو اس سین کے ساتھ پڑھیں گے، یہ الف اور لام نہیں پڑھیں گے، تب لس سرائی، را پیش رو، تب لس سرائی رو۔ آگے دیکھیں، فا زبر فا، میم زبر ہا مہ، فمہ، ہا زیر ہی، فمہ ہی، لام زیر لام لل، فمہلل، کا، کاف کھڑا زبر کا ہے، فمہ
हिलिल काफी फाजर फी फमा ही लिल काफी राजिर यारी काफिरी नून जबरना फमह हिलिल काफिरीना। आगे देख बा जेर लाम बिल खा पेश नून खुन बिल खुन नून जबरना बिल खुन्ना। इसको शत कहते हैं, दो लफ्ज़ों को आपस में मिलाने और इसके ऊपर जो चीज़ होती है उसकी अपनी वैल्यू होती है, मतलब उसको भी पावर होती है, उसको भी पढ़ना होता है। जैसे ज़बर बिल खुन्ना सीन जेर लाम सिल बिल खुन्ना सिल जीम ज़बर जा वाओ ज़बर अलिफ वा जावा बिल खुन्नसिल जवारिल राजिर लाम रिल बिल खुन्नसिल जवारिल काफ पेश नून कुन नून जबरना कुन्ना सीन जेर सी कुन्नसी। स्टॉप करें तो कुन्नस पढ़ेंगे। अब यहाँ से यहाँ तक पढ़ता हूँ बिल खुन्ना सिल जवारिल कुन्नस। पूरा पढ़ेंगे तो जोड़ के बिल खुन्नसिल जवारिल कुन्नस। आगे देखें हमजा जेर हा इह दाल जेर दी इह दी नून जबर स्वाद नस इह दी नस स्वाद जेर सी इह दी नस्वी रा जबर अलिफ रा इह दी नस्सिरा त्वा जबर लाम त्वल इह दी नस्सिरा त्वल मीम पे सीन मुस्ता जबरता मुस्ता कौफ जरिया कीम मुस्तकीम मा मीम जबर मा मुस्तकीमा। जब स्टॉप करेंगे तो मुस्तकीम पढ़ेंगे इहदीनस सिरातल मुस्तकीम इहदीनस सिरातल मुस्तकीम। अगर ये नूरानी कायदा आपने बच्चे को पूरी मेहनत के साथ हिज्जे और वहाँ दोनों तरह खूब याद करवा दिया तो इंशाल्लाह ये मेहनत आपकी रंग लाएगी और कुरान करीम को बच्चा आसानी से पढ़ सकेगा। अगर जो मैं वीडियो अपलोड करता हूँ आप लोग पास बैठ के अपने बच्चों को उसी तरह पढ़ाते हैं और हिज्जे वगैरह की, जैसे इह हमजा जेर हा इह इसको हिज्जा कहते हैं, जोड़ करना स्पेलिंग करना इस तरह, और फिर दोबारा इहदीनस सिरातल मुस्तकीम इस तरह दोनों तरह उसको पढ़ना सिखाते हैं तो इंशाल्लाह वो कुरान पाक पढ़ना सीख जाएगा। बच्चों को जब पढ़ाएं तो ये जो ये होता है डॉट वगैरह होता है, मतलब ये नुक्ते वगैरह जो होते हैं इनको ज़रूर याद करवाएं कि ता के ऊपर दो नुक्ते होते हैं या के नीचे दो नुक्ते होते हैं ऐसे, ताकि उनको अच्छी तरह से याद हो सके। तो आगे पढ़ते हैं मीम ज़बर रा मर रा पेश रू मर रू शब्द को थोड़ा सा सख्त पढ़ते हैं मर रू क्या हो गया मर रू। आगे थे रा ज़बर बा रब बा जेर या बी रब बी या के ऊपर ये जज़म है और इसको शद कहते हैं, इसको रब्बी। मीम पेश दाल मुद दाल जबरता दत मुद्दत ये हो गया मर्रू रब्बी मुद्दत। हा पेश कौफ हुक कौफ जबर ता कत हुक्कत क्या है ये हुक्कत। खा जबर फा खफ फा जबर ता फत खफ फत ये है खफत। आगे देखें ता जबर बा तब बा जबर ता बत तब्बत तब्बत ता जबर ता खा जबर लाम खल तखल लाम जबर ता लत तखल्लत क्या है ये तखल्लत तखल्लत। क़ाफ ज़बर दाल क़द दाल ज़बर मीम दम क़द्दम तापिश्तु क़द्दम तु क़द्दम तु।
वाओ ज़बर स्वाद वस, स्वाद पेश बा सुब, वस सुब हाजिर ही, वस सुब ही, क्या है ये, वस सुब ही। आगे देखें, वाओ ज़बर शीन वश, शीन ज़बर मीम शम, वशम सीन ज़ेर सी, वश शम सी, वशम सी। वाओ ज़बर शीन वश, शीन ज़बर फ़ा शफ, वशफ आइन ज़ेर ई, वश शफ ई, वशफ ई। बा ज़ेर स्वाद बिस, स्वाद ज़बर बा सब, बिस सब रा ज़ेर री, बिस सब री। स्वाद और सीन में फ़र्क किया करें, स्वाद सब, बिस सब री। अब यहाँ से मैं बगैर हिचू के पढ़ देता हूँ। मर्रू मर्रू, रब्बी, मुद्दत, हुक्कत, खफ़त, तब्बत, तखल्लत, क़द्दमतु क़द्दमतु, वस सुबही वस्सुबही, वश्शम्सी वश्शफ़ई वश्शफ़ई, बिस्सब्री बिस्सब्री। ये आज का लेसन यहाँ तक हुआ। फिर तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि सब्सक्राइब कर दिया करें। व्हाट्सएप पे जो लोग यूके वगैरह में रहते हैं, यूरोप में रहते हैं, अगर ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो आज का जो लेसन है यहाँ कंप्लीट हुआ। फिर तमाम दोस्तों से एक बार गुजारिश करूँगा कि सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और शेयर ज़रूर किया करें। शेयर करने से ये होगा कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिन तक वीडियो पहुँचेगी, वो कुरान पाक नहीं पढ़े हुए, तो उनको भी पढ़ना आ जाएगा। इसका सवाब आप तमाम दोस्तों को भी होगा। तो इसलिए मैं तमाम दोस्तों से फिर गुजारिश करूँगा कि शेयर ज़रूर किया करें चैनल को, ताकि आपकी वजह से किसी और को भी पढ़ना आ सके। आज का लेसन यहाँ ही कंप्लीट हुआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।